बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा व मौलाना पीर रहमत करीम से मुबारक मैदान द जनाज़े पे मैदान के वलाड़े मां यकीनन च ढेर द अफसोस मकाम दे ढेर उलवी शख्सियत द दुनिया न तशरीफ़ योड़लो और पर ढेर घट तादाद सरा द जनाज़े द पारा मखलूक द हर इलाके न द पाकिस्तान द गुट ना रागली दी और पदे शहादत के टोल मुसलमानानो ज़ान शामिल करे दे। यकीनन च द पीर से मुबारक द दीन इस्लाम द पारा ढेर लुई खिदमातू और प तसव्वुफ़ मैदान की यौ ढेर लुई शख्सियातू दैबा द कादरी शरीफा और द चिश्तिया मुबारका सिलसिला मुबारक चलवला और पदे सिलसिला मुबारक की द दी प लकौ मुरीदानू मुहिब्बीनू और अल्हम्दुलिल्लाह दीनी मदारसिम दी पखपल इलाका की पखपल जोड़े कड़े हुई और पर ढेर ख तरीका बा द आगेना उलमाए किराम फारगेदल और द दीन इस्लाम आगा तरबियत पवता दगा मदारसना द दी प दस्ते मुबारका बाने हासिले दो और दस्तारबंदी बे द दी पलास केदा दा यकीनन ची पीर से मुबारक ढेर लुई शख्सियातू अल्लाह दे दी दरजात आलिया की अल्लाह दे दी पखातर दा सुमर मखलूक चिरागल दे मौला करीम दे दी मग़फ़िरत नसीब की और अल्लाह दी कदम द ईमान पतल के वाची और अल्लाह दे वाला पदवान जहान खैर व बरकत वर की। यकीनन ची पीर से मुबारक ढेर लुई शख्सियातू द दीन इस्लाम पर ढेर घट खिदमातू द दीन इस्लाम द पारा ज़का च द माशूमवाली न द दी तरबियत द दी वालिद से मुहतरम द दीन इस्लाम द पारा दी वक़फ़ कड़ियू और द खपल तन मन द दीन इस्लाम द पारा दी वक़फ़ कड़ियू और खपल तन मन द इस्लाम द पारा इस्तेमाल कड़ियू। अल्लाह द दी दरजात आलिया की पीर रहमत करीम से रहमतुल्लाह अलैह द दुनिया न तशरीफ़ योड़लो। यकीनन च ढेर द अफसोस मकाम दे टोल मखलूक पज़ड़ के दर्द और गम द मुरीदानो सरा सरा द मुहिब्बीनू पज़ड़ के यो दर्द और गम प्रोत थे और पर ढेर द अफसोस मकाम दे खुदा से दलवी करामात व खावंदू च पदा सी सख्त गर्मी की अल्लाह पाक रियज़िम रावस्ती और यो खस्ता पुरनूर मौसम शलो और ढेर खस्ता अंदाज सरा हवागाने उचले दे। यकीनन च ढेर द रहमतुनु बारानुना पदे मौजूदा वक्त बानी उशू अल्लाह द दी दरजात आलिया की और द दी प खातर दे तमाम मुश्किलात द मखलूक खुदा ख़त्म की। वस्सलाम। خوگا نبی ماو بلی یادیگی زماستا سو جنگلے یادیگی زماستا سو جنگلے خوگا نبی ماو بلی یادیگی زماستا سو جنگلے یادیگی زماستا سو جنگلے استخ کول روزا زما یادیگی گنبد کولے ہر وقت زلیگی مخلوق دا غلطا پشوق جاڑیگی مخلوق دا غلطا پشوق جاڑیگی ولار دے خواتا بستر کسری یادیگی زماستا سو جنگلے اے خوگا نبی ما اوبالی یادیگی زماستا سو جنگلے یادیگی زماستا سو جنگلے سالو نکاوم ہمیش مولا تا یو ظلمی بوزی دخپل آقا تا قبول مکر سوال الو یزاتا قبول مکر سوال الو یزاتا چه اوی نماش نئی پردی یادیگی زماستا سو جنگلے یادیگی زماستا سو جنگلے اے خوگا نبی ما بلی یادیگی زماستا سو جنگلے یادیگی زماستا سو جنگلے ارمان میں نشتا پزرا کی نورا قبول مکر سوال ربا ضرورا دیدار غوارم دپا حضورا دیدار غوارم دپا حضورا پتا مشولے تیری مودی
یادیږي زما ستاسو جنگلې یادیږي زما ستاسو جنگلې اے خوږ نبی ما او بالي یادیږي زما ستاسو جنگلې یادیږي زما ستاسو جنگلې صدیق عمر کوي آرامان زدي پخوا کې میدا ګل فاما وچی اکړم ورتا یو زل سلاما چې اکړم ورتا یو زل سلاما د نور نډا کې خولي روزي یادیږي زما ستاسو جنگلې یادیږي زما ستاسو جنگلې اے خوږ نبی ما او بالي یادیږي زما ستاسو جنگلې یادیږي زما ستاسو